हो अपने दोस्तों से कहते हैं मेरी टोपी गुम हो गई है, टोपी तलाश करो। टोपी तलाश करो। तारा दूहा फलम शे दूहा, दोस्तों ने बहुत तलाश की मगर टोपी ना मिली। हजरत खालिद बिन वलीद दोबारा सबको भेजते हैं, जाओ टोपी तलाश करो। उधर जंग बिल्कुल तैयार है, हजरत खालिद बिन वलीद टोपी की फिक्र में है। जब दोबारा टोपी को तलाश किया गया, टोपी मिल गई। जब देखा गया तो वो तो पुरानी सी टोपी थी। सवाल पैदा हुआ, है अमीर मुहतरम, ये टोपी ना तो लोहे की है कि जो तुम्हारे सर की हिफाजत कर सकती है और तलवारों और तीरों से बचा सकती है, और ना ही इतनी ये अच्छे कपड़े की है कि जिसे जीनत के तौर पर पहना जाता हो। ये सादा सा पुराना सा कपड़ा है और ये खौफ नहीं है लोहे का। तो आप इसके लिए इतने परेशान क्यों थे कि जिसके बगैर जंग की तरफ आप कदम ही नहीं बढ़ा रहे थे। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जो जवाब दिया, वो जवाब वो है जो आज अहले सुन्नत की मस्जिद और मिहराब से पढ़ाया जाता है। क्या जवाब दिया? फरमाते हैं, मेरे दोस्तों बात असल में ये है कि अतामा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार ने उमरा फरमाया था। जब उमरा फरमाया तो उम्रे के बाद सर का हलक करवाया गया, तो लोगों ने दाएं जानब और बाएं जानब के मुंह मुबारक ले लिए। फसफत्तहुम बिन्नासिया थे, ये पेशानी के ऊपर जो मुंह मुबारक थे ये पढ़ के मैंने वसूल कर लिए। फजअलतुहा फी हाज़िल क़लंसुवा, वो मुंह मुबारक मैंने इस टोपी के अंदर सी लिए हैं। ये टोपी जिसके बगैर मैं जंग की तरफ नहीं जा रहा था, असल में मेरे पास फतह का कुछ सर्टिफिकेट ही नहीं था। ये टोपी अगर के तुम्हें पुरानी से लगती है मगर इतनी कुव्वत रखती है, लम अशहद क़ितालन वहिय माई इल्ला रुज़िक़्तु नस्रा, खुदा की कसम जिस जंग में ये टोपी पहन के जाता हूँ खुदा फतह अता फरमाता है। हज़रत खालिद बिन वलीद का ये अकीदा है कि मुंह मुबारक के अंदर इतनी पावर है, इतनी कुव्वत है, इस कदर मुश्किल कुशाई हाजिर करवाई और मदद है। करवाते हसर से जान करते हैं, ये नहीं कि एक मरतबा पहनी थी, एक जंग में तो फतह हुई, दूसरी जंग में फतह नहीं हुई। लम अशहद क़ितालन वहिय माई इल्ला रुज़िक़्तु नस्रा, मैं जिस जंग में भी ये पहन के जाता हूँ उसी में फतह हो जाती है। पता चलता है ये सहाबा के हाथ हम हर तरफ ऐसे एक दो बातें नहीं, 20 ऐसी मिसालें मिलती हैं जिसमें से पता चलता है कि उनका अंदाज़े अकीदत ये था और अंदाज़े अकीदा ये था कि वो नबी अकरम नूर मुजस्सम शफीए मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब चीजों का इक़रार भी बेहद करते थे और उन्हें मुश्किल कुशा भी समझते थे, अल्लाह के इल्म से उन्हें हाजिर भी समझते थे। अब जंग का कितना सख्त मरहला है। हज़रत खालिद बिन वलीद मुंतज़िर है टोपी के अंदर कमाल ये है कि उसके अंदर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक मौजूद है और वो जंग में नासिर और मददगार बन जाते हैं। मुहतरम सामीन, ये मुख्तसर सी मेरी गुफ्तगू, मेरा आपके नाम एक पैगाम है। आज वक्त ऐसा है कि सिर्फ उलमा का काम ही तबलीग नहीं है, हर फर्द अहले सुन्नत पे जरूरी है कि वो तबलीग का फरीज़ा सर अंजाम दे। आपने ये हदीस सुनी तो आप पर ये लाजिम है कि आप याद करके आगे किसी को सुनाएं। वो जो बात से आपको टोकते हैं, आप उनकी आंखें खोलें और उन्हें कहें कि दलील की तरफ आओ, रोशनी की तरफ आओ, तुम्हें किसी ने गलत फहमी में डाला है। हर फर्ज अहले सुन्नत जहां बैठा है वो अपनी खुशबू फैलाता रहे। बदबू फैला रहे हैं, खुशबू वाले आज तक अपनी खुशबू पे तगड़ा लगा के बैठे हुए हैं। आपके पास अकीदत हक की खुशबू है, जहां आप मौजूद हैं, आप मकान में हैं या दुकान में हैं, सफर में हैं या हजर में हैं, आप ऑफिस में हैं या अपने घर में हैं, जहां भी आप मौजूद हैं वहां अपना पैगाम जरूर फैलाएं, जरूर दें। सोना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहना चोरों की रखवाली है। आंख से काजिल सांस चुरा ले या वो चोर पराते हैं, तेरी गठड़ी ताकी है और तूने नींद निकाली है। अपने बच्चों को उनके यहाँ पढ़ने के लिए भेज देते हो और उनके यहाँ जाकर बैठ देते हो और उनकी बातें और इत्तरा सुन के अपने अकीदे पर गलत असरात मरतब करते हो। कितना जालिम चोर है, अंधेर नगर है और
ईमान की चोरी करना चाहता है और तुम इतने सादे हो कि खुद सोते हो और गठरी उसकी सुपुर्द करती है। लिहाजा बेदार होने की जरूरत है, काम करने की जरूरत है। जहाँ कहीं आप मौजूद हैं अपने अकीदे की बात जरूर करें, नारा रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सलाह को जरूर बुलंद करें, इस सदा को आम करें, हर तरफ अपना ये पैगाम छोड़ें। हर जगह जहाँ आप मौजूद हैं लोगों को पता होना चाहिए कि इसके पास अकीदा सालिहा और अकीदा सहीहा की खुशबू मौजूद है। आप ये काम करेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला, इससे बहुत बड़ा फायदा हो जाएगा। हशर का मैदान होगा, मुबल्लिग का सवाब आपको भी मिल जाएगा और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मुकद्दस आपकी दुआ आप उसके मुस्तहिक बन जाएंगे। थोड़ा थोड़ा करने से बहुत कुछ हो जाएगा। ये ना बस बात करें कि फुला ने कितना किया, फुला ने क्या किया, फुला ने क्या किया। शिकवाए जुल्मते शब्द से कहीं बेहतर है अपने हिस्से की कोई क्षमा जनाते जाए। आप खुद हमने क्या किया है अपने हिस्से की कोई क्षमा जलाते जाए। अपने रिश्तेदारों में, अपने मोहल्ले में, अपने एरिए में जहाँ कहीं आप मौजूद हैं वहाँ अपने अकीदे की बात करें और अकीदे के पैगाम को आगे बढ़ाएं, इस बात से कि ये वो अकीदा है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत वाले फूलों का निचोड़ है और उसमें वो खुशबू मौजूद है। जब आप बात करेंगे दुनिया में भी सर बुलंद होगा, ऊपर में भी सर बुलंद होगा। ये मामूली रुकावटें, ये पैसे की रेल फेल, ये दिरहमों दीनार की बारिश, ये कहर की एड्स जिसकी वजह से दूसरे दनाते फिर रहे हैं, कहीं दुकान बना के दे रहे हैं, किसी को रेडी लगा के दे रहे हैं। हमारे मसले का कोई भी फकीर वो फकीर तो हो सकता है मगर बेगैरत नहीं हो सकता। मदीना अपनी तजल्ली अता करे। ये ढलती चांदनी दोपहर की है, हकीकत में चांदनी तो गुंबद खजरा की चांदनी है। वो चांदनी हमें हासिल है, हमसे बढ़ के कौन अमीर हो सकता है। हमारे यहाँ जो अकीदा सालियत की दौलत है इससे बड़ा और क्या सराया हो सकता है। दुनिया की छोटी सी जिंदगी तो रूखी सूखी खा के भी गुजारा कर लेंगे मगर सरकार की मोहब्बत से कभी दस्तबरदार नहीं हो सकते। वो महबूब जहाँ जिनकी बारगाह में लकड़ी के आशिकों को भी सीने से लगाया जाता है वो तो खैर उम्मत के मुराद हैं। जब उनकी मोहब्बत का पैगाम आगे बढ़ाएंगे और बढ़ाते जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, ये जिस वक्त उनकी बात करते हैं जो महबूब लकड़ी के आशिक को भी रोने नहीं देते, सीने से लगाते हैं, इस आशिक को कैसे रोते रहना देंगे। वो खजूर के तने के साथ खड़े होकर खुतबा दिया करते थे, जब उसको छोड़ा उसने रोना शुरू कर दिया, इतनी चीखें मारी यूं लगता था कि कट जाएगा। हमें इतनी दिलडोल थी, सोलो गुदार से रो रहा था, मस्जिद रब्बी गूंज रही थी। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ फरमाते मगर लकड़ी का आशिक रो पड़ा तो नीचे उतर आए। ये नहीं फरमाया मैं तो अल्लाह का महबूब हूँ, लकड़ी के आशिकों की मुझे क्या जरूरत है। चश्मे फलक हैरान रह गए कि जब सरकार ने मुआनका फरमा लिया, ये ताना कहा, ताना कहा, सरकार ने उसको सीने से लगाया, सर पे हाथ रखा, जब सरकार ने हाथ रखा तो उसने यूं आहिस्ता आहिस्ता रोना बंद किया जैसे माँ की छाती से लग के बच्चा आहिस्ता आहिस्ता चुप हो जाता है। ये मोहब्बत का अंदाज कैसा है, दिल भी है, दर्द भी है। इस अंदाज से जो नवाजते हैं, लकड़ी के आशिक को अपने सीने से लगाते हैं, उसे भी रोने नहीं देते, इन आशिकों को कैसे छोड़ सकते हैं। बात सिर्फ इतनी है, हमें वो अंदाज शायद नहीं आता जो उसको आता था। जिस दिन हमारे नाले भी ये रंग लाएंगे उस दिन हमें भी आका खुद जलवा दिखाएंगे। सरकार ने फरमाया था मेरे सहाबा तुम शायद समझते हो कि मैं वैसे ही उतर आया हूँ, नहीं नहीं, अगर मैं इसको सीने से ना लगाता तो ये क़यामत तक रोता रहता। ये ऐसा नहीं था कि एक रात तो मेरे इंतजार में जागता है और दूसरी रात ही सो जाए, एक साल तो तहज्जुद पढ़ के वो इंतजार में है और दूसरे साल छोड़ जाए। ये सच्चा था और कभी छोड़ने वाला नहीं था और मैं ऐसों को तड़पाता नहीं हूँ, सीने से लगाता हूँ। लिहाजा मैंने इस बात से सीने से लगाया है। वो महबूब उनकी बारगाह जहाँ मोहब्बतों की तरह स्पास मिलता है, उनकी बारगाह के आदाब जो है और उसका फैज जो है वो हमसे ये तकाजा करता है। हम जिस वक्त अपने आप को तैयार कर लेंगे, अपनी निगाह को साफ रखेंगे, दिल को साफ रखेंगे, वो बड़े पाक महबूब हैं, गंदी जगह में नहीं आते। जब हम तैयारी कर लेंगे तो कोई दूरी नहीं रह जाएगी। फिक्र करता मेरे दिल की वो यहीं आ जाएंगे, बन गया जिस दिन मकान खुद ही मकीन आ जाएंगे। मोहतरम सामीन, अब गुफ्तगू के आखिर में ये चंद
سوالات ہیں. اللہ تعالیٰ کون سا درود پڑھتا ہے اس کی وضاحت فرمائیں. محترم سامعین، جس طرح کے بیسٹ سیکٹری صاحب بیان کر رہے تھے، سوالات بعض ایسی نوعیت کے ہوتے ہیں کہ جن کا جواب مجمع میں درست نہیں ہوتا یا پھر تفصیل دینا پڑتا ہے. آپ کافی دیر سے تشریف فرما ہے. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں، صلات بھیجتے ہیں. صلات کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جب کی جائے تو اس سے مراد خالق کائنات جل جلالہ کی رحمت ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب پہ رحمت بھیجتا ہے، ان کے درجات کو بلند کرتا ہے. خالق کائنات جل جلالہ کے ہاں وہ ساری عبارتیں کہ جن کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام موجود ہے، بلندی درجات کے لیے دعا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر اس عبارت کو پسند فرماتا ہے اور وہی عبارت درود قرار پاتی ہے. صلات ایک کلی ہے، اس سے صلو علیہ وسلم سے جیسے درود ابراہیمی کا ثبوت حاصل ہو رہا ہے، ایسی الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ کا بھی ثبوت حاصل ہو رہا ہے. یہ خالق کائنات کا قانون ہے کہ وہ اس کی عادت جاریہ ہے. جب حکم فرماتا ہے تو قاعدہ کلیہ قانون بنتا ہے اور جزیات کا حکم خود بخود اس سے محفوظ ہو جاتا ہے. آپ دیکھتے ہیں خالق کائنات نے جو مومنین کو نماز پڑھنے کا حکم فرمایا ہے، تو اس سلسلے میں اب اگر ایک شخص کھڑا ہو جائے، وہ کیا کہے کہ میرا نام زید ہے، آپ مجھ پر نماز فرض ثابت کریں، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا نام جو ہے اس کے بارے میں جو نماز کا حکم ہو آپ قرآن مجید کی کوئی آیت پیش کر دیں یا کوئی حدیث بھی پیش کر دیں تو میں سمجھوں گا کہ مجھ پر نماز فرض ہے. آپ قیامت تک بھی آپ کو ایسی آیت نہیں ملے گی کہ جس میں یہ لکھا ہو کہ اے زید تجھ پر نماز فرض ہے، اور ایسی حدیث بھی نہیں ملے گی جس میں لکھا ہو کہ اے زید تجھ پر نماز فرض ہے. اور یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ زید پر نماز فرض نہ ہو. فرض ہے تو کیسے فرض ثابت ہوگی؟ اس کا ایک ہی قانون ہے جس کے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے. ہم کہیں گے مومن پر نماز فرض ہے اور تو بھی مومن ہے، لہذا تجھ پہ بھی نماز فرض ہے. مومن ایک کلی ہے. جب کلی پہ حکم لگتا ہے تو ہر جزی پہ لگتا ہے، ہر فرد پہ لگتا ہے. مومن پر نماز فرض ہے تو مومن کے ہر فرد پہ نماز فرض ہے. لہذا یہ خالق کائنات جل جلالہ کا دستور ہے، وہ ہر مسئلے پر علیحدہ علیحدہ جزئی احکام نازل نہیں فرماتا، ورنہ تو نماز کے حکم کے لیے ہی کروڑوں پاروں کی ضرورت پڑ جاتی. پہلے ہر ایک کا نام لیا جاتا، قیامت تک جو لوگ آ رہے ہیں، پھر انہیں کہا جاتا کہ اقیموا الصلاۃ، نماز قائم کرو، پھر کہا جاتا زکات کو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ اس کی یہ عادت جاریہ ہے. اور ویسے جو بھی قانون ہو وہ کلیہ ہوتا ہے، جزیات کے احکام اس سے خود بخود ادا ہو جاتے ہیں. ایسے ہی صلات ایک کلی ہے، اس کے یہ سارے افراد ہیں. وہ صلات جو خالق کائنات پڑھتا ہے، وہ رحمت کی دعا، وہ رحمت جو خالق کائنات نازل فرماتا ہے، وہ رحمت کی دعا جو امتی مانگتے ہیں، وہ کسی بھی سیغے سے ہو، کسی بھی اسلوب میں ہو، پاکیزہ عبارت ہو، اس میں توہین نہ ہو، اس میں رحمت کا اسلوب ہو، یہ سارے کے سارے لفظ صلات کے فرد ہیں، درود کلی کے فرد ہیں. جب خالق کائنات جل جلالہ کے حکم سے درود کا ثبوت ہو جائے گا، اسی سے ہر فرد کا ثبوت ہو جائے گا، ہر وقت پڑھنے کا ثبوت ہو جائے گا، ہر زمان اور ہر مقام میں پڑھنے کا حکم اور ثبوت ہو جائے گا. جو لوگ نماز کے بعد، نماز سے پہلے یا اپنا اذان کے بعد، اذان سے پہلے یا نماز جمعہ کے بعد یا کسی وقت بھی درود شریف پڑھنے پر اعتراض کرتے ہیں، آپ ان سے یہ سادہ سا سوال کر سکتے ہیں کہ ان سے پوچھیں اس وقت تمہارے نزدیک سبحان اللہ کہنا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ اگر اس میں کچھ بھی عدل ہوئی تو یہی کہے گا کہ سبحان اللہ کہنا جائز ہے، سبحان اللہ پر تو کوئی پابندی نہیں ہے. جب وہ کہیں کہ سبحان اللہ کہنا جائز ہے تو آپ ان سے پوچھیں اس وقت ٹائم کیا ہے. ٹائم جب وہ بتائیں تو آپ کہیں کہ کیا یہ قرآن مجید کی کسی آیت میں ہے کہ 1 بجے رات کے سبحان اللہ کہنا جائز ہے، یا اللہ نے رات کے 1 بجے سبحان اللہ کہنے کا حکم فرمایا ہو، حدیث شریف میں آیا ہو؟ آخر صحابہ تو سبحان اللہ کہتے ہی ہوں گے، ان سے ہی ثابت کر دو. تو قیامت تک یہ ثابت نہیں کر سکے گا، لیکن اس کو جائز ضرور کہے گا، اس واسطے کہ ہر جزئی کے بارے میں وہ تمام جو اس کے وقائع تھے وہ ہم تک پہنچے نہیں ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس وقت کسی نے نہیں کہا، مگر ثابت نہیں کیا جا سکتا ایسے ٹائم کو. ایسے ہی ہمارے عقیدہ
کے اندر جو 14 نکات بیان کیے ان کا خلاصہ بھی یہ ہے، جس سے ختم شریف، گل شریف اور ساتویں کا ختم، چیلم کا ختم اور سارے جو صورتیں آج کے ہمارے بہت سے مسائل ہیں، ان سب مسائل کا جواب اسی ایک نقطہ کے اندر آپ سارے لوگوں کو دے سکتے ہیں۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منکر یا اس کے پیچھے نماز ہوتی ہے یا نہیں؟ جو شخص سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کا انکار کرے اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں ان کی صحابیت پر اعتماد کرتے ہوئے انہیں قاتل وحی قرار دیا، اور صحابیت کا شرط وہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے لا تمس النار من رآنی اور رآ من رآنی، جس شخص نے حالت ایمان میں مجھے دیکھا ہے آگ اس کے قریب نہیں جائے گی۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے بڑے مومن اور اتنے بڑے امام ہیں کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی انہیں اپنا امام تسلیم کیا ہے اور انہیں اتنا بڑا مومن صالح تسلیم کیا ہے۔ اگر آج کوئی شخص حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اعتراض کرے گا، ان کا انکار کرے گا، تو یہ انکار حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف لوٹ جائے گا، ان کی توہین اس سے لازم آئے گی۔ لہذا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان اور ان کی عظمتوں کو ماننا نہایت ضروری ہے۔ نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا، اس بارے میں ہمارا مناظرہ مرالے میں ہوا تھا اور وہ 3-4 مرتبہ چھپ چکا ہے، اور دبئی سے انگلش میں اس کا ترجمہ بھی چھپ چکا ہے، بڑا تاریخی مناظرہ تھا۔ تو اس سلسلے میں خلاصہ یہ ہے کہ خالق کائنات نے ارشاد فرمایا ہے اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان، اے میرے محبوب جب تجھ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو آپ انہیں بتا دیں کہ میں قریب ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میں دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں جب بھی وہ دعا کرے۔ اب اس میں سارے اوقات داخل ہیں، رات کو کرے، دن کو کرے، صبح کو کرے، شام کو کرے، 10 بجے کرے، 2 بجے کرے، نماز سے پہلے کرے، نماز کے اندر کرے، نماز کے بعد کرے۔ لہذا اگر یہ نماز کے بعد والا وقت کوئی شخص خارج کرے گا کہ اس کے اندر دعا مانگنا جائز نہیں ہے تو اس سے قرآن مجید کے اس حکم کی خلاف ورزی لازم آ جائے گی۔ جو اطلاق قرآن مجید میں موجود ہے اس کی تقیید ہم اپنی طرف سے نہیں کر سکتے۔ سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ارشاد فرمایا تھا ما بال رجال یشترطون شروطا لیست فی کتاب اللہ ما کان من شرط لیست فی کتاب اللہ فهو باطل وان کان مئة شرط، فرمایا ان لوگوں کا کیا حال ہے جو قرآن مجید میں وہ شرطیں لگاتے ہیں جو شرطیں قرآن مجید میں نہیں لگی ہوئی، اگرچہ وہ اپنی طرف سے 100 شرط بھی لگا دیں وہ ساری شرطیں باطل ہیں۔ اب خالق کائنات نے چونکہ نماز جنازہ کے بعد والا وقت جو ہے وہ دعا سے باہر نہیں نکالا کہ آگے پیچھے تو دعا مانگنا مگر جنازے کے بعد نہ مانگنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا اور سارے اوقات کے بارے میں حکم فرمایا ہے۔ لہذا جس طرح دوسرے اوقات میں دعا مانگنا جائز ہے اور قبول ہوتی ہے اور قابل ثواب ہے، ایسے ہی جنازہ کے بعد دعا مانگنا قابل ثواب ہے، خالق کائنات قبول فرماتا ہے۔ جب اس نے مانگنے کی اجازت دی ہے تو ہمیں دل کھول کے اس مرحوم بھائی کے لیے زیادہ سے زیادہ دعا کرنی چاہیے۔ ہمارے صحابہ میں یہ ہے کہ مقصود میں ہے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ پڑھا جا رہا تھا، حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ان سبقتمونی بالصلاۃ علیہ فلا تسبقونی بالدعاء لہ، اے لوگوں اگر تم نے مجھ سے پہلے جنازہ پڑھ لیا ہے تو دعا مجھ سے پہلے نہ مانگنا، دعا میں مجھے بھی شریک کر لینا، مجھ سے دعا میں سبقت نہ کرنا، یعنی دعا میں مجھے بھی شریک کر لینا۔ حضرت امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ ہو، اتنا بڑا جمع غفیر ہے اور صحابی یہ آواز لگا رہے ہیں اور کوئی اس بات کا انکار نہیں کرتا، تو پتا چلا کہ وہ سارے کے سارے جنازہ کے بعد دعا مانگنے کے قائل تھے۔ ابن ماجہ میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء، جب تم میت پر جنازہ پڑھ بیٹھو تو پھر خالص اس کے لیے دعا مانگو۔ یہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دعا مانگنے کا باقاعدہ طور پر حکم موجود ہے۔ ہر ماہ کیرو شریف 11 روپے دینا ناجائز ہے یا جائز ہے؟ اللہ کے نام
صدقہ اللہ کی رضا کے حصول کے لیے جتنی کسی کی وسعت ہو، جتنی طاقت ہو، جتنا زیادہ دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ثواب عطا فرمائے گا۔ ہمارے نزدیک اس کی کوئی تعین نہیں ہے کہ اگر 11 دے پھر تو جائز ہے، اگر 12 دے یا 13 تو پھر ناجائز ہے۔ اس قسم کی کوئی تعین ہمارے نزدیک نہیں ہے۔ اللہ کے تقرب کے لیے اس میں جو کچھ دیا جا رہا ہے مقصود یہ ہے کہ اس کا ثواب سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح کو پیش کیا جائے، اور اس میں جو عبادت کا نظریہ ہے، عبادت کا پہلو ہے، وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہے۔ جس طرح کے قربانی دی جاتی ہے تو قربانی کس کی ہوتی ہے؟ آدمی کی اپنی، والد کی یا کسی دوسرے شخص کی، اس کی طرف سے نیابتاً دے رہا ہے۔ تو اب قربانی میں اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ والد کی قربانی دے رہا ہے والد کی طرف سے کہ والد کی وہ عبادت کرنا چاہتا ہے، نہیں، عبادت خدا کی کرنا چاہتا ہے، والد کو ثواب پہنچانا چاہتا ہے۔ ایسے ہی یہ جو کچھ بھی 11ویں شریف میں پڑھایا جاتا ہے اس میں عبادت اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے، اور تقرب اور جو ایصال ثواب جو ہے اس کا مقصد وہ اللہ کے ولی کے لیے ہوتا ہے کہ میں اپنی طرف سے ان کی روح کے لیے یہ چیز تحفہ کرنا چاہتا ہوں، اور اس پر ایصال ثواب پر قرآن و سنت میں 20 دلائل مستقل طور پر موجود ہیں۔ آپ علماء حضرات تبلیغی جماعت کے بارے میں برے الفاظ استعمال کرتے ہیں، اور آپ اکثر کہتے ہیں کہ بستر اور لوٹا، لیکن آج آپ کی جماعت بھی گاؤں گاؤں جاتی ہے اور ان کے پاس بھی لوٹا بستر ہوتا ہے۔ یہ اس نے سوال لکھا ہے۔ بہرحال تو جہاں تک تبلیغی جماعت کا تعلق ہے تو تبلیغی جماعت اصل میں جو اس سے ہمیں نفرت ہے اور ہمارا جو اس سے اختلاف ہے وہ محض بستر کی وجہ سے یا لوٹے کی وجہ سے نہیں ہے، یہ تو طور پہ ہم ایک تعارف بن گیا ہے جس وجہ سے اس کا ذکر کیا جاتا ہے۔ اصل میں ہمارا ان سے اختلاف اصولی عقیدے کے لحاظ سے ہے، اس بات سے کہ اس کے بانی نے اپنے اس کی ملفوظات الیاس جو ہے ان میں لکھا ہوا ہے کہ طریقہ تبلیغ میرا ہوگا اور افکار اشرف علی تھانوی کے ہوں گے۔ تو اشرف علی تھانوی کا نظریہ تبلیغی جماعت آگے پہنچانے والی ہے، اور اشرف علی تھانوی کون تھا کہ جس نے حفظ الایمان میں اپنی کتاب حفظ الایمان میں یہ کہا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ شخص یہ کہے کہ ان کو علم غیب ہے، تو زید کا یہ کہنا کہ انہیں علم غیب ہے، اس کی دو صورتیں ہیں، یا تو ان کو جمیع امور کا علم غیب ہے یا بعض کا علم غیب ہے۔ تو کہتا ہے جمیع کا تو مانا نہیں جا سکتا، بعض علم غیب میں آپ کی کیا تخصیص؟ ایسا علم غیب تو ہر زید، امر، باز، پاگل اور جمیع بہائم کو اور حیوانوں کو بھی حاصل ہے، معاذ اللہ۔ تو اس نے یہ جو لفظ بولے یہ کفریہ لفظ ہے، اور اس کا اس وجہ سے امام اہل سنت نے اس کی تکفیر کی، کیونکہ لفظ ایسا اردو زبان میں دو معنی کے لیے آتا ہے، یا تو ایسا بمانا اس جیسا ہوتا ہے، یا ایسا بمانا اتنا ہوتا ہے، یا یہ کوالٹی کے لیے ہوتا ہے یا یہ کوانٹٹی کے لیے ہوتا ہے، یا کم کے لیے ہوتا ہے یا گیپ کے لیے ہوتا ہے۔ ایسا بمانا اس جیسا تشبیہ کے لیے ہے، ایسا بمانا اتنا مقدار کے لیے ہے۔ اب دونوں ہی کفر ہیں۔ کوئی شخص یہ کہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا علم ہی آتا ہے جتنا معاذ اللہ گدھے کو آتا ہے، تو یہ بہت بڑا کفر ہے، کیونکہ اگر یہ کہا جائے اس شخص کو کہ جس نے یہ بات لکھی ہے کہ تیرا علم سارا تو تیرا باپ جو ہے وہ سب کچھ تو نہیں جانتا، اسے باہر ہی آتا ہے، اس بار میں تیرے باپ کی کیا تخصیص، اتنا تو کتے کو بھی آتا ہے، تو وہ آپ کا سر کھولے گا کہ آپ نے میرے باپ کی توہین کر دی۔ کہاں اس کا باپ اور کہاں اس کا علم اور کہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ۔ آپ کے بارے میں جب وہ یہ کہہ رہا ہے معاذ اللہ آپ کے علم شریف کو وہ اتنا قرار دے رہا ہے جتنا بہائم اور حیوانوں کا ہے، یا کہتا ہے کہ اس جیسا ہے، دونوں صورتوں میں کفر لازم آتا ہے۔ تو یہ کافرانہ تبلیغ جو جماعت اپنے اندر رکھتی ہے اور اس نظریے اور سوچ کو آگے بڑھاتی ہے، اس اصولی موقف کی وجہ سے ہم ان سے اختلاف کرتے ہیں۔ تو باقی ظاہر میں جو ان کی علامات ہے وہ ان عام میں ایک بطور ان کی شناخت کے لوٹے اور بستر کو بیان کر دیا جاتا ہے، ویسے کوئی لوٹا کفر کی علامت نہیں ہے اور نہ ہی بستر کفر کی علامت ہے۔ اصل میں وہ بات ہمارے لیے اختلافی ہے جو ان کے دلوں کے اندر اور ان کی کتابوں کے اندر تصریحات موجود ہیں۔ اس سلسلے میں نے شارجہ میں 2 سال قبل مناظرہ کیا تھا، اور اس میں جنرل موضوع تھا وہابی تحریک کے عقائد۔
तकरीबन 2-2.5 घंटे तक मुनाजरा हुआ और अल्लाह ताला ने वाहिद फतह अता फरमाई। मैंने एक हदीस रिपोर्ट के सामने पेश की थी और आज तक कई साल हो गए हैं, उससे पहले भी और बाद भी मैं वो हदीस पढ़ता रहता हूँ और उनसे जवाब मांगता रहता हूँ, मगर न उस मुनाजरे में किसी ने जवाब दिया, न उससे पहले और न किसी ने बाद में दिया। वो हदीस शरीफ है जिसकी वजह से हमें इन लोगों से बड़ी नफरत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी अलामतें बयान फरमा दी और हमारी ताकत की आपने तस्दीक फरमा दी। हज़रत हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु साहिब सिर्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके रावी हैं। हज़रत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो सहाबी हैं जिनको साहिब सिर्र रसूल अलैहिस्सलाम कहा जाता है। सरकार अपने राज की बातें भी उन्हें बता देते थे। यहाँ तक हज़रत फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने दौर अक़दस में किसी का जनाजा पढ़ने से पहले उनसे पूछते थे कि क्या इनके बारे में तुम्हें कोई निफाक की अलामत का तो नहीं पता कि मैं इनका जनाजा ही ना पढ़ूं। इब्ने कसीर ने संदे सही से इस हदीस को रवायत किया है। हज़रत हुज़ैफा बिन यमान कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना मिम्मा अतखव्वफु अलैकुम रजुलुन क़रअल क़ुरआन हत्ता इज़ा रुयत बहजतु अलैहि व कान रिदाउहु अल-इस्लाम फ़अतराहु इला मा शाअ अल्लाहु फंसलख मिन्हु व नबज़हु वराअ ज़हरिही व सआ अला जारिही बिस्सैफ व रमाहु बिश्शिर्क। कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अपनी उम्मत पर एक शख्स का खतरा है। कौन सा शख्स? क़रअल क़ुरआन। उसकी पहली अलामत यह है कि कुरान से अपनी तबलीग आगे बढ़ाएगा। वो यहूदी नहीं होगा, नसरानी नहीं होगा, वो हिंदू नहीं होगा। मुझे किसी हिंदू का कोई खतरा नहीं है। वो चोर है और वादे चोर है, मेरी उम्मत उसको पहचान जाएगी, वो दाव और फराब नहीं ले सकता। और जो यहूदी है, नसरानी है, उसे दूर को देखकर मेरी उम्मत नफरत करेगी। फरमाया जो अंदर के भेड़नुमा भेड़िए होंगे, मुझे इनका उम्मत पर खतरा है। अलामत क्या उस शख्स की? रजुलन क़रअल क़ुरआन, उसके हाथ में कुरान होगा। व कान रिदाउहुल इस्लाम, और इस्लाम उसका लिबास होगा। इस्लाम वाली इस्लामी शक्ल होगी, इस्लामी शक्ल है और हाथ में कुरान है। ये उसकी अलामतें हैं। उसको तबलीग कर रहा है, लोगों को इस्लाम की दावत दे रहा है। सरकार फरमाते कुछ वक्त गुजरता है, फ़अतराहु इला मा शाअ अल्लाहु फंसलख मिन्हु, वो इस्लाम का लिबास उसने ओढ़ा है, वो पीछे गिराता है और कुरान मजीद को अपनी पीठ के पीछे फेंकता है। क्या करता है? सआ अला जारिही बिस्सैफ, तलवार लेकर पड़ोसियों पे हमला करता है। ऐसे नहीं, फतवा लगाकर। कौन सा फतवा? रमाहु बिश्शिर्क, शिर्क का फतवा लगाएगा और फतवा लगा के मुसलमानों का कत्लेआम शुरू कर देगा। हदीस शरीफ की ये जो 4 अलामत है, ये पूरी की पूरी इब्ने अब्दुल वहाब में पाई जाती है। इब्ने अब्दुल वहाब नजदी के अंदर ये अलामत पाई जाती हैं। कुरान हाथ में है, इस्लाम लिबास है और फिर कत्लेआम है मुसलमानों का। जुर्म क्या है? कहता है कि अल्लाह के महबूब के रोजे पे जाने वाले हैं। ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, कहता माज़अल्लाह ये मुशरिक है, इनकी बीवियां छीनना जायज है, इनका खून बहाना जायज है। उन्वानुल मज्द फी तारीख नज्द आप उठा के देख सकते हैं। नजदी मौलिक लिखता है, बाबुल ग़ज़वात पूरा उसमें मौजूद है, जिसमें लिखा हुआ है कि हमने 1901 से पहले और 1901 से बाद पूरा जगह हमने हमला किया। हम गए तो मक्का शरीफ में इतने लोग मस्जिद में नमाज पढ़ रहे थे, हमने 100 निवारियों को कत्ल कर दिया। हमने ताइफ में हमला किया, हमने 1000 लोगों को कत्ल कर दिया। हमने मदीना शरीफ में हमला किया, हमने 5000 को कत्ल कर दिया। जहां हमें लोग न मिले, हमने खजूरें काट दी। जहां हमें खजूरें न मिली, हमने उनकी बकरियों को काट दिया। ये अंदाज है इन लोगों का। सरकार ने जो अलामतें बयान फरमाई थी, वो सारी की सारी अलामतें इस जमात के अंदर पाई जाती हैं। कुरान हाथ में होना, इस बात से तो हमारे भोले भाले सुन्नियों को फरेब लगाया जाता है, कहते हैं उनके हाथ में भी कुरान है। कुरान हाथ में होना ये सदाकत की दलील नहीं है। देखना पड़ेगा कि साहिब कुरान से ताल्लुक क्या है। कुरान हाथ में है, इस्लामी लिबास है और फिर शिर्क का फतवा लगाकर मुसलमानों का कत्लेआम किया गया। ये जो अलामतें सरकार ने बयान फरमाई थी, इसी इब्ने अब्दुल वहाब की जमात में है और फिर इस्माइल देलवी ने उसकी किताब तौहीद का तर्जुमा हिंदुस्तान में किया और फिर आगे देवबंद उसमें शरीक हुआ और फिर उसका एक शोबा तबलीगी जमात है। ये सारे के सारे उसी हदीस की जो अलामतें सरकार ने बयान फरमाई है, उसी के ज़ेरे साया इन सब की बदबख्ती वाले हो चुकी है। जब सरकार से पूछा गया
अय्युहुमा औला बिश्शिर्क, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने ये तो बयान फरमा दिया है कि मुसलमानों पर शिर्क का फतवा लगाकर उनको कत्ल किया जाएगा, उन्हें शहीद कर दिया जाएगा। आप ये तो बयान फरमाएं कि क्या वो मुसलमान जिन पर शिर्क का फतवा लगाया जाएगा वो बाकी मुशरिक होंगे या सच्चे मुसलमान होंगे? उन पर फतवा जो लगाया जाएगा वो फतवा कैसा होगा? अय्युहुमा औला बिश्शिर्क, उनमें से मुशरिक कौन है, मुशरिक कौन है? बाकी वो मुसलमान बदल चुके होंगे या उन पर ज्यादती हो रही होगी, उन्हें शिर्क के तीर मारे जा रहे होंगे, उनमें से कौन सच्चा है? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे हक में फैसला सुना दिया। फरमाया ये जो बेचारे शिर्क के तीर खाएंगे इनका कोई कसूर नहीं होगा, ये मुशरिक नहीं होंगे, हकीकत में वो तीर मारने वाला खुद मुशरिक होगा। भले रामी वो खराब होगा जिसके हाथ में कुरान था, दावत कुरान से दे रहा था, इस्लामी लिबास में था, वो आगे बढ़ के मुसलमानों पर उसने शिर्क का फतवा लगाएगा, फिर उनका कत्लेआम कर देगा। उस वक्त जो उसके फतवे की जद में आ जाएंगे और जिन्हें शिर्क के ताने मिलेंगे, जवान वो मेरे उन गुलामों को बता देना उनके अकीदे में कोई बिगाड़ नहीं होगा, वही जिसने पहले शिर्क का फतवा लगाया है वो खुद इस जुर्म का इर्तिकाब करने वाला है। मालिक कायनात की फजल करम से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन तस्रीहात से हमारी हकानियत वाज़ेह है। और इन लोगों की जो चोरी थी सरकार ने चूंकि उसकी खबर दे दी है, लिहाजा ये ना इल्मे गैब मानने को तैयार है और ना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मतें मानने को तैयार है। ये पूरा इनका बायोडेटा है जो सरकार ने बयान फरमाया है। 2.5 घंटे की बात में वो इसका एक जवाब भी न दे सके। जो उन्होंने बयान किया मैंने उसका जवाब दिया। मुझे वो घबरा के कहने लगे कि ये तो मुफ्ती ज़ैनी अहमद दालान पर ये हदीस सच्ची आती है। मैंने कहा अगर उन पर सच्ची आती है तो आप मुझे बयान करें कि उन्होंने कितने लोगों को मदीना शरीफ में कत्ल किया और कितने लोगों को, कितने मुसलमानों को उन्होंने मक्का शरीफ में कत्ल किया। आप हमारे मुअर्रिख से, गैर जानिबदार मुअर्रिख से, किसी भी मुअर्रिख से आप ये साबित कर दें कि मुफ्ती ज़ैनी अहमद दालान जो मक्का शरीफ में थे उन्होंने मुसलमानों का कत्लेआम किया हो और उन्होंने किसी पर शिर्क का फतवा लगाया हो। ये अलामत तो दो जो कई अलामत है उनमें नहीं पाई जाती। बाकी कुरान तो हर मोमिन के हाथ में है और इस्लामी लिबास की कोशिश करता है, लेकिन जो पूरी की पूरी 4 अलामतें हैं वो इब्ने अब्दुल वहाब के अलावा किसी में भी नहीं पाई जाती। मुझे कहता है ये फिर मौलाना अहमद रज़ा बरेलवी होंगे। तो मैंने कहा हजरत इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में अगर तो साबित करते हो तो मैं जवाब देता हूँ। आप साबित करें कि उनकी कौन सी अस्करी तंजीम थी कि जिससे उन्होंने जंग व जदल का रास्ता इख्तियार किया हो। वो तो तहकीक की दुनिया के शाहसवार थे, उनका कलम चलता गया तो 1000 किताबें लिख दी, जिंदगी पर तकसीम किया गया तो हर दिन पर 56 सफ़हात आ गए। वो दिन रात को कुरान मजीद की तालीमात के अंदर गोते लगाने वाले, मोती निकालने वाले और इल्म के गुलदस्ते सजाने वाले, वो दिन रात इन्हीं कामों में मसरूफ रहे। मोहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सौगात लोगों में तकसीम करते रहे। उन्होंने किताब इस लिहाज से उन्होंने लोगों के अंदर न दहशतगर्दी की है, न फसाद फैलाया है, न फितना बर्पा किया है। मैंने कहा उनके मुकद्दस दामन पर तो एक मुस्लिम के कत्ल का भी खून नजर नहीं आता। तुम किस लिहाज से उनको इसका तुम मुर्द इल्जाम फैला रहे हो? लिहाजा अगर कोई दलील है तो पेश करो। मुझे कहते हैं कि आप खुद जाकर दलील तलाश करते फिरे। मैंने कहा तुम्हारे जिस बात को मैंने पेश किया है तुम्हारी किताबों से मैंने साबित किया है। तुमने ये लफ्ज बोले हैं मेरे इमाम के बारे में, तुम्हें दलील देना पड़ेगी वरना तुम्हें अपने लफ्ज वापस लेना पड़ेगी। जिस अंदाज से भी आगे बढ़े मैंने उनको जवाब दिया। फिर वो कहते हैं कि बाकी तौर पर जो मुसलमान उस वक्त थे वो मुशरिक हो चुके थे, तो तुम मुशरिकों को कत्ल किया गया। इब्ने अब्दुल वहाब ने मुशरिकों को कत्ल किया। तो मैंने कहा क्या शिरक करते थे? कहता आपको पता नहीं जब वो हज करने आते थे तो ढोल बजाते आते थे। मैंने कहा ढोल कौन सा शिरक है कि जिसकी वजह से ढोल बजाने वाले को कत्ल कर दिया जाए? ये कौन सा शिरक अकबर है? और किस हदीस की रोशनी से तुमने यह सिद्ध किया और कुरान मजीद की आयत से तुमने साबित किया कि जो शख्स ढोल बजाए वो मुशरिक हो गया है और दायरा इस्लाम से खारिज हो गया है, उसकी बीवी छीनना जायज है, उसका माल लूटना जायज है, उसका खून बहाना जायज है? कोई होश की बात करो। ये वो एक अजीम इस्तिदलाल था। इस हदीस से मैंने वहां भी पेश किया और आज तक मुझे इंतजार है कि कोई शख्स इब्ने अब्दुल वहाब को इस हदीस से बड़ी साबित करे कि वो नहीं था, कोई और शख्स था। सारी की सारी अलामत उसी में मौजूद है। वो हो या उसके नजरियात को मानने वाले हो, सारे के सारे इसी सूरे में शुमार होंगे। नबी अकरम
صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس چوری کی ہمیں خبر دے دی. ہم علم غیب بھی مانتے ہیں اور سرکار کی اس خبر کو بھی صحیح مانتے ہیں. محترم سامعین، کچھ لوگ تعویذ کے استعمال پر اعتراض کرتے ہیں. قرآن و حدیث کی روشنی میں جواب دیں. تعویذ، اس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث بہت سی ہیں، اور اس سلسلے میں قرآن مجید کی آیات کے بارے میں جو تفاسیر کے اندر بہت سا مواد ہے وہ بھی میں نے ایک رسالے میں اکٹھا کیا ہے. تعویذ کی شرعی حیثیت قرآن مجید، قرآن رشید، آیات اور اس کے علاوہ آثار، اس پر بہت سے دار ہیں. ابھی جو میں نے آپ کے سامنے احادیث پیش کی تو وہ اسی کی ایک صورت تھی. اب وہ جو پانی پیا جا رہا ہے، جس پانی میں سرکار کے بول مبارک ہیں، شفا کے لیے پیا جا رہا ہے، اس سے بڑا اور تعویذ کیا ہو سکتا ہے؟ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ انہی مقدس عقائد پر ان کی زندگی بسر ہوئی. دعا خالق کائنات جل جلالہ ہمیں ان کی اس نسبت محبت کو مضبوطی سے تھامے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہیلا اسقاط، خالق کائنات جل جلالہ کی بارگاہ میں ہیلا کرنا کسی کے گناہ کی بخشش کا. کتاب الحیل بڑی وسیع ہے اور اس بارے میں قرآن مجید کی آیات میں بھی دلائل ہیں، حدیث شریف میں بھی دلائل ہیں. اس بات جس وقت کچھ لوگ بیٹھ جاتے ہیں اور ایک چیز صدقہ کی جاتی ہے اور وہ فقراء بیٹھے ہوتے ہیں تو ہر ایک کی طرف سے اتنا ہی صدقہ وہ شمار ہوتا ہے. ہر ایک کی طرف سے اتنا ہی صدقہ شمار ہوتے ہوئے اس کی زندگی کی ساری جو سیئات ہیں اور خطائیں ہیں ان کو بخشوانے کے لیے ہر ایک کی طرف سے جب اتنا صدقہ بن جاتا ہے تو خالق کائنات کی بارگاہ میں ساتھ یہ دعا ہوتی ہے کہ یا اللہ اس کی حسنات کو قبول فرما لے اور سیئات جو آج تک معاف نہیں کی گئی اس صدقہ کی وجہ سے ان کو معاف کر دے. تو صدقہ ایسی چیز ہے جو کہ نار جہنم کو بھی بجھا دیتا ہے. اس وجہ سے ہیلا اسقاط کیا جاتا ہے. خالق کائنات اس دارالعلوم کو اور اس مرکز کو مزید عروج عطا فرمائے. قبلہ سید اشفاق حسین صاحب کے فیوز و برکات میں اللہ تبارک